अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावती और तरबियती तरीक़ों में दानाई और हिकमत को पेश नज़र रखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई ऐसा लफ्ज़ ज़ुबान से ना निकालते और ना कोई ऐसी रविश अख्तियार फरमाते जिससे मुखातिब कोई गलत तासुर कबूल कर ले, इसके अंदर बेइत्मीनानी की कैफियत पैदा हो या किसी रद्द अमल का शिकार हो जाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी दावती और तरबियती ज़िंदगी हिकमत से भरी हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीमाना उसूलों और तरीक़ों को तरबियत देने के लिए अलग से एक जहन तालीफ़ की ज़रूरत है। यहाँ पर सिर्फ चंद नुमाया और अहम पहलुओं की जानिब इशारा पर इत्तफ़ाक़ किया जा रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात का भरपूर ख्याल रखते हैं कि अगर किसी की कोताही इल्म में आ जाए तो इसको इस अंदाज से ना टोका जाए कि इसे बुरा महसूस हो या इसके दिल जज्बात को ठेस लगे। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए किसी मुनासिब मौका का इंतज़ार करते, इनफरादी तौर पर मुतंबा करने के बजाय किसी मजमा को ख़िताब करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी कोताही की तरफ इशारा फरमा देते। गलती करने वाले को एहसास हो जाता कि वो उसको तर्क कर देता और इसे ये भी महसूस ना हो पाता कि ये बात ख़ास तौर पर मुझ ही से कही जा रही है। गोया के बराह रास्त समझाने के बजाय इज्तिमाई तौर पर समझाने का तरीका इख्तियार फरमाते। एक बार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ कि कुछ लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई इबादत को कम समझकर गलू इख्तियार करने का तहिया कर लिया है। किसी ने कहा मैं कभी गोश्त नहीं खाऊंगा, किसी ने अज़म किया कि मैं कभी शादी नहीं करूंगा, किसी ने कहा कि मैं बिस्तर पर नहीं सोऊंगा। जब आपके इल्म में ये बात आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे बराह रास्त गुफ्तगू करने की बजाय लोगों को ख़िताब करते हुए फरमाया, मा बालु अक़वामिन यक़ूलु अहदुहुम कज़ा व कज़ा वलकिन्नी असुमु व उफ़्तिरु व नामु व अक़ूमु व ग़ुलु लहमा व अतरव वज़ुल निसा फ़मन राग़िब अन सुन्नती फ़लैसा मिन्नी। मुत्तफ़िक़ अलैह। क्या बात है कि कुछ लोग ऐसी ऐसी बातें करते हैं हालांकि मैं रोज़ा भी रखता हूँ, इफ्तार भी करता हूँ, सोता भी हूँ, नमाज के लिए खड़ा भी होता हूँ, गोश्त भी खाता हूँ, शादियाँ भी करता हूँ। बस जो शख्स मेरी सुन्नत को पसंद नहीं करता वो मुझसे नहीं। क्या बात है कि कुछ लोग ऐसी ऐसी बातें करते हैं हालांकि मैं रोज़ा भी रखता हूँ और अफ्तार भी करता हूँ, सोता भी हूँ और नमाज के लिए खड़ा भी होता हूँ, गोश्त भी खाता हूँ और शादियाँ भी करता हूँ। जो शख्स मेरी सुन्नत को पसंद नहीं करता वो मुझसे नहीं। जब कुछ लोगों की गैर इस्लामी रविश और गैर इस्लामी तर्ज़ फ़िक्र रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज्तिमाई तौर पर ख़िताब करते हुए इस गलत तर्ज़ फ़िक्र की इस्लाह फरमा दी। इससे एक फ़ायदा ये भी हुआ कि आम हज़रात के सामने भी इस्लाम का सही तर्ज़ फ़िक्र आ गया। लोगों को क़ुलूब संदी के बजाय अतदार की राह मालूम हो गई। अगर कभी इसकी ज़रूरत महसूस फरमाते कि गलती पर बराह रास्त मुतम्मा कर दिया जाए तो तन्हाई में नहायत दिल सोज़ी और मोहब्बत के अंदाज में समझाते ताकि मुखातिब किसी एहसास कमतरी का शिकार भी ना हो और वो अपनी इस्लाह भी कर ले। एक बार इब्ने अबू सलमा अपने बचपने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खाना खा रहे थे। उनका हाथ प्लेट में कभी इधर पड़ता कभी उधर पड़ता, क्योंकि वहाँ कोई दूसरे लोग मौजूद नहीं थे और बर वक्त टोकना भी ज़्यादा बेहतर था। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिलफौर इब्ने अबू सलमा को दबा किया, मगर मनफी अंदाज में नहीं बल्कि नहायत प्यार भरे लबो लहजा और मुस्बत अंदाज में फरमाया। मज़ीद ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ़ इसी को ताहे पर नहीं टोका बल्कि खाने के बुनियादी आदाब बयान फरमाए कि इब्ने अबू सलमा को ये भी महसूस न हुआ कि आप मेरी गलती पर मुझे टोक रहे हैं, बल्कि वो ये समझे कि मुझे खाने के आदाब बता रहे हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले दूसरे आदाब बताए और आखिर में ये अदब बयान फरमाया। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या गुलाम सुमुल्ला व कुल यमीनी का व कुल मिम्मा यलीक। कह बच्चा, जब खाना खाओ तो सबसे पहले अल्लाह का नाम लिया करो और दाहिने हाथ से खाया करो और अपनी तरफ से खाया करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुतबा देते तो इसमें कोई नुक्स ना होता और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को उकताते लंबी बात कहकर
حضرت جابر بن سمرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان کرتے ہیں علیہ وسلم یتتیل معزات یوم الجمعہ نمہیا کالمات بصیرات. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے روز لمبی نصیحت نہیں کرتے بلکہ تھوڑی باتیں کرتے تھے. ہر وقت نصیحت کرتے رہنا اقتاحت اور کبھی کبھی رد عمل کا باعث بن جاتا ہے، اس لیے اس بات کا خیال رکھا جاتا ہے مخاطب جتنی بات تو ہضم کر سکتا ہے اتنی ہی باتوں کی طرف سے توجہ دلائی جائے. روزانہ یا بار بار ٹوکنے یا نصیحت کرنے سے فائدہ کی بجائے نقصان ہوتا ہے. چنانچہ حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وضاحت کے ساتھ آتا ہے کہ آپ ناغ کے واضح نصیحت فرمایا کرتے تھے تاکہ لوگ کی حکمت نہ جائے. کا ایک پہلو یہ ہے کہ اگر آپ محسوس کرتے کہ زبانی بات زیادہ مؤثر یا مفید ثابت ہو سکتی ہے تو سوال کرنے والی کا ذہن پوری طرح مطمئن نہیں ہو سکتا تو آپ اپنی طور پر کر کے دکھاتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو نماز پڑھائی. آپ نے ممبر پر کھڑے ہو کر امامت کی تاکہ لوگ آپ کے طریق نماز کو واضح طور پر دیکھ سکے اور پھر آپ ہی کی طرح نماز پڑھیں. چنانچہ آپ نے نماز سے فراغت کے بعد فرمایا لوگوں میں نے ایسا اس لیے کیا کہ تاکہ تم میری پیروی کرو اور دوسروں کو میری نماز سکھاؤ. ابو داؤد اور نسائی وغیرہ کے حضرت علی علیہ السلام کی روایت نقل کی عربی ہے اور اس کے بعد ترجمہ. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بائیں ہاتھ میں ریشم لی اور دائیں ہاتھ میں سونا ہاتھوں میں لے کر ان دونوں کو اوپر اٹھایا. فرمایا یہ دونوں چیزیں میری امت کے مردوں کے پر حرام ہے اور عورتوں کے لیے حلال ہیں. پاک صلی اللہ علیہ وسلم سونے اور ریشم کی حرمت واضح کرنے کے لیے لوگوں کو ریشم کا سونا اوپر اٹھا کر دکھایا تاکہ ان کی حرمت کی وضاحت ہو جائے، وہ لوگوں کے دلوں میں ان سے اجتناب کی اہمیت بیٹھ جائے. ابو داؤد اور ابن ماجہ نے عمرو بن شعیب کے حوالہ سے روایت نقل کی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور اس نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول وضو کیسے کیا جائے. رسول صلی اللہ نے اگر وضو کی ترکیب اور طریقہ زبانی بتا دیتے تو سوال کا جواب مکمل ہو جاتا، مگر آپ نے زبانی بتانے کے بجائے ایک برتن میں پانی منگوایا اور پورا وضو کر کے دکھایا تاکہ پوچھنے والا عملی طور پر وضو کے طریقہ اور ترکیب کو دیکھ لے اور اس کے بھول جانے یا کمی پیشی کے کر دینے کا کوئی خدشہ باقی نہ رہے. چنانچہ آپ نے وضو مکمل کر کے فرمایا جس شخص نے اس وضو میں کچھ بڑھایا یا کوئی کمی کی تو اس نے حد سے تجاوز کیا اور ظلم کیا. اگر حکمت و دانائی کا تقاضا ہوتا تو آپ بات زوردار لب و لہجہ میں فرماتے، کبھی قسم کھا کر اپنی بات کی اہمیت واضح کرتے. کبھی ایسا بھی ہوتا کہ جب کسی بات پر زیادہ زور دینا چاہتے تو بار بار قسم کھاتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خدا کی قسم وہ مومن نہیں، خدا کی قسم وہ مومن نہیں، خدا کی قسم وہ مومن نہیں. آپ سے دریافت کیا گیا کہ اے اللہ کے رسول کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو. ضرورت محسوس کرتے اور وقت متقاضی ہوتا تو نہایت اثر انگیز انداز میں خطاب فرماتے. حضرت عباس بن ساریہ کا بیان ہے کہ ایک بار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا آواز فرمایا کہ ہمارا جسم سوز اور تپش سے چل اٹھے، آنکھیں بہہ پڑیں اور دل لرز اٹھا. حضرت عبداللہ بن عمر کے بیان ہے کہ ایک بار آپ نے سوز و غداز میں ڈوب کر اس طرح خطاب کا فرمایا کہ جس ممبر پر آپ بیٹھے تھے وہ لرز. ہم نے کہا یہ ممبر گر جائے گا. آواز و نصیحت میں یہ سوز و غداز اسی وقت پیدا ہوتا ہے جب آپ اپنے مخاطبین سے بھی اپنا محبت ہو اور ان کی خیر و خیر کا خیال ہو، ان کے لیے دایانہ تڑپ اور بے چینی ہو، خلوص کے جذبات کار فرما ہو. آپ اپنے حساب کی تعلیم و تربیت کے لیے جو انداز اور طریقہ اختیار فرماتے، اس میں حکمت و دانائی کا کوئی نہ کوئی پہلو ضرور ہوتا. آگے جو باب قائم کیے گئے ہیں وہ بھی دراصل حکمت و دانائی کا مظہر ہیں.